नाज़रीन ग्रामी, अगर आप गौर व फिक्र के साथ समझने की कोशिश करें तो दुनिया में इस वक्त तारीख का सबसे बड़ा सियासी टेस्ट मैच शुरू हो चुका है, जो कि बुनियादी तौर पर चाइना और अमेरिका की टीमों के दरमियान खेला जा रहा है। जबकि मजीद दिलचस्प अमर यह है कि इसका इनेकाद अमेरिकी नहीं बल्कि चीन के होम ग्राउंड पर हो रहा है। अमेरिकी टीम के खिलाड़ियों में खुद इसके अपने अलावा इसराइल, सऊदी अरब, बहरीन, मुत्तहिदा अरब अमारात और भारत शामिल हैं, जबकि मेजबान टीम में चाइना के अलावा पाकिस्तान, तुर्की, ईरान और रूस के अलावा नेपाल और म्यांमार के खिलाड़ी भी मुकाबले के लिए तैयार खड़े हैं। ये बाजी कौन जीतेगा, इसके बारे में अगरचे कबल अज वक्त कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन मार्का गजब का है और हर बाल पर लगने वाले छक्के और चौके इसको दिलचस्प तर बना रहे हैं। नाज़रीन ग्रामी, मैं हूं माजिद मलिक और आप देख रहे हैं खोजी टीवी को, जिसके मुशाहिदे के मुताबिक मुकाबले के ज़ाहिरी पहलुओं के साथ साथ दोनों टीमों की हिकमत अमली जाहिर से भी कहीं ज्यादा दिलचस्प और मानी खेज है, जिसकी लम्हा ब लम्हा कवरेज करने के लिए खोजी टीम हम वक्त मसरूफ है ताकि आप किसी भी बाल से महरूम ना रह सके। क्या हो चुका है, क्या हो रहा है और क्या होने वाला है, इसके बारे में तफसीलात से आगाह होने से कबल हस्ब रिवायत हमारी नाजरीन से दरखास्त है कि इस यादगार मुकाबले की झलकियों को ना सिर्फ लाइक करें बल्कि दीगर दोस्तों के साथ शेयर भी कर दें, ताकि आपके अलावा बाकी लोग भी इन तारीखी लम्हात के शाहिद रह सकें। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अगरचे दोनों ममालिक ये टेस्ट मैच ट्रंप दौर में ही शुरू कर चुके थे, जिसके लिए प्रैक्टिस न जाने कब से जारी थी, जिसके लिए चाइना ने सबसे पहले सी पैक की बुनियाद रखते हुए न सिर्फ फिजा को साजगार बनाने का आगाज किया बल्कि एक एक करके अपने खिलाड़ियों का इंतखाब भी किया और फिर सुस्त रवि लेकिन इस्तकामत के साथ अपने स्क्वाड को तैयार किया, मगर इसके बावजूद अपनी पॉलिसी मुदाफियाना रखते हुए दुश्मन टीम के आसाब को आजमाना शुरू कर दिया और कोशिश की कि मुखालिफ टीम जारहाना तर्ज अमल इख्तियार करते हुए अपने तमाम पत्ते सामने ले आए। और हम देखते हैं कि इसकी ये नब्ज शनासी की हिकमत अमली किसी हद तक कामयाब भी रही और बिल आखिर ट्रंप का पैमाना छलक गया और उसने अपने बेहतरीन बल्लेबाज यानी जैरेड कुशनर को ओपनर के तौर पर भेजा, जिसने पहली ही गेंद पर वो छक्का लगाया कि एक दफा पूरा मैदान ही लरज कर रह गया। ये जैरेड कुशनर की बैटिंग की ही करामत थी कि अरब दुनिया, जो कि अगरचे अमेरिका का नाम भी बावजू होकर लेती थी लेकिन इसराइल से शदीद नफरत का इजहार करती थी, कुशनर के खेल से इस कदर मैसूर हुई कि इसने अपनी तमाम तर तारीखी रिवायात, जुग्राफियाई तकाजे और दीनी तकद्दुस तक को रोंकते हुए इसराइल की गोद में जाने पर रजामंदी जाहिर कर दी। और फिर कुशनर ने अपनी सेंचुरी मुकम्मल करने से पहले ना सिर्फ बहरीन को भी इसराइल की बैत पर आमादा कर लिया बल्कि खुद सऊदी अरब भी गैर एलानिया से ही लेकिन अमली तौर पर अपनी बिरादरी के हमरकाब हो गया। लेकिन दिलचस्प अमर यह है कि चाइना बज़ाहिर इस शानदार बैटिंग पर पुरस्रार तौर पर मुस्कुराता नजर आया और फिर अगली बारी चाइना की थी, जिसने पहले ही गेंद में खुद ट्रंप को ही क्लीन बोल्ड करते हुए इसे किस्सा माजी बना दिया। खेल दिलचस्प मरहले में दाखिल हो चुका था। शिकस्त खोरदा ट्रंप ने फैसला किया कि इस एशियाई शेर के मुकाबले में एशिया के किसी सुरमा को ही भेजा जाए, सो मोदी का इंतखाब अमल में आया। लेकिन ट्रंप को शायद अंदाजा नहीं था कि इसका ये मकार मोहरा अस्करी तौर पर अभी 1962 में ही सांस ले रहा है। सो इस आजाद मैच की कोई गेंद उसका घुटना ले उड़ी तो किसी ने इसके बाजू शल कर दिए। चाइना ने अपनी मखसूस हिकमत अमली से कोई गेंद भी विकेटों की तरफ फेंकने से गुरेज किया, बल्कि उसने मोदी के जिस्म नातवां को अपने निशाने पर रखते हुए अपनी हर बाल से इसका कोई ना कोई उज़्व बेकार करने की कोशिश की और बिलाखिर इस जख्मी खिलाड़ी को मजीद बेआबरू होने से बचाने के लिए चाय के वक्फे के बहाने वापस बुला लिया गया। नाज़रीन ग्रामी, मुख्तसर वक्फे के बाद जब खेल दोबारा शुरू किया गया तो अब की बार अमेरिका की तरफ से एक नहीं बल्कि बैक वक्त 3 खिलाड़ियों को मैदान में उतार कर एक नया मंजरनामा तख्लीक करने की कोशिश की गई। अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा माइक पोम्पियो, इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू और सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने नए और जदीद सऊदी शहर न्यूम में सर जोड़ते हुए यह फैसला किया कि चाइना और दुनिया की तवज्जो इस ज़ाहिरी खेल से हटाकर खेल के इस ग्राउंड को ईरान की तरफ मुंतकिल कर दिया जाए, ताकि मेजबान टीम के इस बाजू को कमजोर करने के बाद कोशिश की जाए कि इसके बाकी खिलाड़ी भी इंतशार का शिकार हो जाए। सो उस मुलाकात के फौरन बाद ईरान के एटमी प्रोग्राम के खालिक और मारूफ साइंसदान मोहसिन को निशाना बनाकर शहीद कर दिया गया और दुनिया की तवज्जो ईरान के रद्द-ए-अमल की तरफ हो गई। लेकिन हैरान कुन बात यह है कि चीन ने इस साने पर भी कोई रद्द-ए-अमल जाहिर करने की बजाय
اس کا جواب ایک طنزیہ مسکراہٹ سے ہی دیا۔ اگرچہ عالمی میڈیا کے مالکان نے اسے چند دن تک خوب اچھالنے کی کوشش کی، لیکن اس خالی ہنڈیا سے بھی کچھ برآمد نہ ہو سکا۔ البتہ اس دوران دنیا نے دیکھا کہ روس اور پاکستان، جو کہ ماضی میں ایک دوسرے کے سخت حریف سمجھے جاتے تھے، نے اپنی دوریوں کو قربتوں میں بدلنا شروع کر دیا ہے، اور پاکستان نے روس کو ان گرم پانیوں تک رسائی کی دعوت دے دی جو کہ آج سے نصف صدی قبل اس کے لیے ایک خواب کی حیثیت رکھتے تھے، جس کے بدلے میں روس نے پاکستان میں پہلے مرحلے میں 10 ارب ڈالر تک کی سرمایہ کاری کا اعلان کر دیا۔ لیکن کوئی مانے یا انکار کرے، اس کے پیچھے بھی ڈوریاں ہلانے والی طاقت اسی چائنا کی تھی جو نہایت اطمینان سے اپنی ٹیم کو مضبوط کرنے میں مصروف رہا۔ امریکہ سے یہ کاری ضرب برداشت نہ ہوئی اور اس نے ایک دفعہ پھر مودی کی مرہم پٹی کرتے ہوئے یہ فیصلہ کیا کہ جب تک چین اور پاکستان کو براہ راست نہ الجھا دیا جائے، بازی کا پلٹنا مشکل ہے۔ سو مودی کو یہ تحریک دی گئی کہ وہ ایک طرف تو اپنے 40 سے 50 ہزار فوجیوں کو لداخ کے سر جہنم میں بھیج دے تاکہ چین کو یہ پیغام دیا جا سکے کہ تجھ کو پرائی کیا پڑی، اپنی نبیڑ تو دوسری طرف لائن آف کنٹرول کو باقاعدہ ایک محاذ کی شکل دے دی گئی۔ اس کے ساتھ پاکستانی اپوزیشن کو بھی یہ ٹاسک دیا گیا کہ وہ اپنی حکومت کے خلاف وہ طرز عمل اختیار کریں کہ وہ بری طرح اپنے اندرونی مسائل کا شکار ہو کر رہ جائے۔ اگرچہ دیکھنے میں یہ چال بڑی کارگر نظر آتی تھی اور مودی نے اپنے کپتان کے حکم کی تعمیل میں کوئی کوتاہی بھی نہیں کی، لیکن اس کے باوجود بدقسمتی سے اسے مطلوبہ نتائج پھر بھی نہیں مل سکے۔ لداخ میں اپنی زندگی سے بیزار اس کے فوجی سانسیں گننے پر مجبور ہو چکے ہیں۔ نہ تو ان کے پاس ایسا کوئی مخصوص لباس ہے جو انہیں منفی 40 درجہ حرارت میں یخبستہ ہواؤں سے بچا سکے، اور نہ ہی کوئی ڈھنگ کا کھانا، جبکہ ان کے مقابلے میں چینی سپاہی اپنے محفوظ کیمپوں میں ان کی بے بسی پر مسکرا رہے ہیں۔ دوسری جانب نہ صرف لائن آف کنٹرول کی برف پوش وادیاں بھارتی سورماؤں کا امتحان لینے پر تلی ہوئی ہیں، بلکہ مجاہدین کشمیر کے تابڑ توڑ حملے بھی ان کو جائے پناہ ڈھونڈنے پر مجبور کر رہے ہیں۔ جبکہ انہی تکلیف دہ ایام میں مودی نے خود اپنے پاؤں پر کلہاڑی مارتے ہوئے کسانوں کے خلاف متنازع بل پاس کر کے ایک اور بڑی مصیبت کو بھی دعوت دے دی، جس کی بدولت آج پورا بھارت میدان جنگ کا نقشہ پیش کر رہا ہے۔ ناظرین محترم، بقول شخص سے جب الٹی آنتیں گلے پڑ گئیں تو نادان مودی نے ایک اور خوفناک کھیل کا آغاز کرتے ہوئے حال ہی میں اپنے آرمی چیف جنرل نروانی کو تاریخ میں پہلی دفعہ سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے اہم ترین دورے پر بھیج دیا، اور ہم جانتے ہیں کہ اس وقت یہ خلیجی ریاستیں امریکی ٹیم کا حصہ ہوتے ہوئے ہمارے مخالف کیمپ میں موجود ہیں۔ سو لوہا گرم دیکھتے ہوئے چوٹ لگانے کا فیصلہ کیا گیا۔ سعودی عرب اور UAE کی دکھتی رگ پر ہاتھ رکھتے ہوئے انہیں پاکستان سے مزید دوری اختیار کرنے پر مجبور کیا جائے گا۔ جنرل نروانی 4 دن تک سعودیہ میں قیام کے دوران اب UAE کے دورے پر روانہ ہو چکے ہیں۔ انہوں نے شہزادہ محمد بن سلمان کو اس بات پر قائل کرنے کی کوشش کی کہ وہ نہ صرف سعودی عرب کے مقدس مقامات کے دفاع کی ذمہ داری بھارت کی مسلمان فوج کے سپرد کریں، بلکہ وہاں پر مقیم لاکھوں پاکستانیوں کو بھی ڈپورٹ کرتے ہوئے ان کی جگہ بھارتی محنت کشوں کو دی جائے۔ اس کے علاوہ بھارتی مسلمان جو کہ سعودی عرب میں مقیم ہیں اور جنہوں نے مودی کے متنازع شہریت بل کی مخالفت میں آواز اٹھائی تھی، کو بھی اپنے ملک سے نکل جانے کا حکم دے دیں۔ جبکہ کھوجی کی تحقیقات کے مطابق اس کے ان بےہودہ مطالبات پر نہ صرف پاکستانیوں کو ان کے ملک واپس بھیجنے کا عندیہ دے دیا ہے، بلکہ بھارتی مسلمانوں کے لیے بھی سعودی عرب چھوڑنے کا حکم جاری ہو چکا ہے۔ جبکہ UAE جو کہ پہلے ہی پاکستانیوں کے ویزوں پر پابندی لگا چکا ہے، سے بھی یہی توقعات سامنے آ رہی ہیں کہ پاکستانی محنت کشوں کو وہاں سے بھی نکال دیا جائے گا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ اس عمل کی وجہ سے پاکستان شدید مالی بحران کا شکار ہو سکتا ہے، لیکن چائنا اور پاکستان قبل از وقت ہی اس کا حل بھی سوچ چکے ہیں، جو کہ وقت آنے پر پرزور طریقے سے سامنے آ جائے گا۔ ادھر کھوجی کی تحقیقات کے مطابق آنے والے دن اپنے جلوہ میں کئی اور دھماکہ خیز اور غیر متوقع خبریں بھی لا رہے ہیں، جن کی بدولت یہ کھیل مزید دلچسپ اور سنسنی خیز ہونے والا ہے۔ جی تو پیارے دوستو، آپ کی رائے اس بارے میں کیا کہتی ہے؟ کمنٹ کر کے ہمیں بھی ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔